सूरत आल इमरान आयत नंबर 35 और 36। इस क़ालत इमरातु इमरान रब्बी इन्नी नज़रतु लका मा फी बतनी मुहर्रर फतक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम। जब यहाँ से एक वाक़या शुरू हो रहा है, जब इमरान की बीवी ने दुआ की थी कि ए मेरे रब, मैंने मन्नत मानी है कि जो कुछ मेरे बतन में इसे मैंने तेरे लिए वक्फ कर दिया, सो मेरी इस मन्नत को कबूल कीजिए। फलम्मा वज़अतहा क़ालत रब्बी इन्नी वज़अतुहा उन्सा वल्लाहु आलमु बिमा वज़अत वलैसा ज़करु कल उन्सा व इन्नी सम्मैतुहा मरियमा व इन्नी उईज़ुहा बिका वज़ुर्रियतहा मिनश्शैतानिर रजीम। फिर जब बच्ची पैदा हुई तो कहने लगी, मेरे यहाँ तो लड़की पैदा होगी, हालांकि जो कुछ उसने जना इसे अल्लाह खूब जानता था और लड़का लड़की की तरह नहीं होता। अब मैंने उसका नाम मरियम रख दिया और इसको और इसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूँ। सैयदा मरियम की वालदा ने जो मन्नत मानी थी वो इस तवक्को से मानी थी कि उनके यहाँ लड़का पैदा होगा, क्योंकि इस अहद में लड़के तो अल्लाह की इबादत के लिए वक्फ किए जाते थे, मगर लड़कियों को वक्फ करने का रवाज ना था। मगर हुआ ये कि लड़के के बजाय लड़की पैदा हुई तो उन्हें इस बात पर अफसोस होना एक फितरी अमर था। इस आयत में मुहर्रर का लफ्ज आया है जिसके लफ्ज लुग़वी मायने आज़ाद करता, यानी ऐसा बच्चा जिसे वालिदैन ने तमाम जिम्मेदारियों से सुबकदोश कर दिया हो ताकि वो यकसू होकर अल्लाह की इबादत कर सके। यहूद में दस्तूर था कि वो इस तरह की मन्नत मानते थे, वक्फ शुदा बच्चों को बैतुल मुक़द्दस या हैकले सुलेमानी में छोड़ जाते थे और उन्हें हैकले सुलेमानी या इबादत खाने के मुंतज़मीन, जिन्हें वो अपनी ज़बान में काहिन कहते थे, उनके सुपुर्द कर देते थे। जबकि इस्लाम ने इस चीज़ को मना किया है। बच्चा और बच्ची हर मुसलमान को अपने आप को दीन के लिए वक्फ करना चाहिए, लेकिन दुनियावी मामलात जितने कि उसकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी हैं, जिसमें उनकी ज़िंदगी की बका है, नस्ल इंसानी की बका है, फिर सिला रहमी है, उसका रखना भी ज़रूरी है और उसके साथ वो अपने दीन के काम में भी पूरी यकसोई के साथ काम करें। घरों में रहते हुए भी बच्चे हाफ़िज़ कुरान बने, आलिम बने, मुफक्कर बने, मुफस्सर बने और अल्लाह के दीन को फैलाने के लिए पूरी कोशिश करें, जद्दोजहद करें, मुजाहिद बने और पूरी कोशिश करें। तो वो भी अल्लाह के लिए एक मन्नत हो सकती है कि अल्लाह ताला मेरी जो औलाद है जो दुनिया में आने वाली है, मैं उसको तेरे नाम पे वक्फ करना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि मेरी औलाद तेरे दीन के काम को फैलाए और तेरे दीन के काम में आगे बढ़े। बाकी घर में रख के भी ये सब कुछ हो सकता है। इस्लाम अब इस चीज़ को लाइक नहीं करता, लेकिन अभी भी हमारे यहाँ देखें कि कुछ मदारिस और कुछ जगह ऐसी हैं, लेकिन अफसोस कि वहाँ पे ज़्यादा यतीम बच्चे ही जाते हैं क्योंकि उनका कोई जगह नहीं होती रहने की, और या फिर बहुत गरीब और मसकीन लोग जो खाना नहीं खिला सकते औलाद को, तो फिर वहाँ बच्चों को छोड़ देते हैं। बहुत कम ऐसी फैमिलीज होती हैं जिनकी ख्वाहिश होती है कि सब कुछ होते हुए भी कि उनका बच्चा आलिम बने, तो वो भी छोड़ते हैं। लेकिन वो अशरे अशीर ही ऐसे लोग होते हैं, वो अपने जो लायक फाइक बच्चे हैं या अमीर लोग होते हैं उम्रा, वो अपने बच्चों को बाहर पढ़ने के लिए भेज देते हैं और दुनियावी डिग्री में महव कर देते हैं और इस तरफ उनका रुझान नहीं होता। तो ये भी हमारे इस मुल्क का, इस दुनिया का एक अलमिया हो गया कि जो बच्चे नबीना हैं, माजूर हैं या IQ लेवल अल्लाह ही ने बनाया ना उनका कम है, वो पढ़ाई में पीछे हैं या वो यतीम है, मसकीन है, गरीब हैं, तो वो सारे इन जगहों पर डाल दिए जाते हैं जो लोगों के सदका खैरात और ज़कात से उनका सारा जो है असबाब मुहैया किए जाते हैं। तो फिर ऐसे बच्चे जब आलिम बन के निकलते हैं या हाफिज बन के निकलते हैं तो उनके अंदर वो थ्रिल नहीं होती जो कि एक फैमिली बैकग्राउंड अच्छा हो और असासे में रूमी और असासे कमतरी भी ना हो, माँ बाप का भी सर पे साया हो और वो घर में रहते हुए उनकी इस तालीम पे ख़ास तवज्जो दी जाए। तो आप देख लें, आप तारीख उठा के देखें, अभी भी देख लें अपने मुल्क में वही बच्चे और वही बच्चियां, वो ख़वातीन एक बेहतरीन मुफक्कर, मुफस्सर और बेहतरीन दायान हक बनते हैं। अल्लाह करे हमारी ये सोच अब तब्दील हो जाए। बहरहाल ये बतौर जुमला मुतरज़ा अल्लाह ताला का कलाम है
جس میں اللہ تعالیٰ نے سیدہ مریم کو یوں تسلی دی کہ یہ لڑکی لڑکے سے بہت بہتر ہے، حتیٰ کہ کوئی بھی لڑکا اس لڑکی کے جوڑ کا نہیں، لہٰذا افسوس کرنے کی کوئی بات نہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو کام لینا تھا مریم علیہ السلام سے، اس کے لیے عورت ہی کا ہونا ضروری تھا، کیونکہ آپ کے بطن سے بن باپ کے بیٹے نے پیدا ہونا تھا۔ اللہ کا معجزہ دنیا میں دکھایا جانا تھا کہ میں جو بھی چاہوں کر سکتا ہوں، تو اس کے لیے لڑکی ہی مناسب تھی۔ بہرحال سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بچہ پیدا ہوتا ہے اس کی پیدائش کے وقت شیطان اسے چھوتا ہے تو وہ رونے لگتا ہے، صرف مریم اور اس کے بیٹے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو شیطان نے نہیں چھوا۔ بخاری کی یہ حدیث ہے۔ اس حدیث سے سید مریم اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دونوں کی فضیلت ثابت ہوئی، نیز یہ کہ سیدہ مریم کی دعا کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بچی کو اپنے دین کے کام کے لیے وقف کر لیا اور دین کے کام کے لیے ان کو چن لیا۔ اب آپ دیکھیں کہ کتنی خوبصورت منت ہے حضرت سیدہ مریم کی جو والدہ نے کی، کہ وہ کہتی ہیں کہ میرا یہ جو بچہ ہے، کیونکہ ان کے خاندان میں تمام جو مرد تھے، جو خاص طور پہ یہ جو پیغمبروں کا سلسلہ چل رہا تھا، ان کی انتقال ہو چکا تھا اور یہی حاملہ تھی، اور لوگوں کو بڑی ان سے امید تھی کہ ان کے حمل سے جو بچہ پیدا ہوگا وہ روحانی پیشوا بنے گا، آگے بڑھے گا۔ تو انہوں نے بھی یہی دعا مانگی، اور ان کے جو ہسٹری بتاتی ہے ان کے شوہر کا انتقال ہو چکا تھا، تو مریم کے والد کی یعنی ڈیتھ ہو چکی تھی، تو اس لیے جب پیدا ہوتا ہے بیٹا تو تھوڑی سی پریشان، بیٹی پیدا ہوتی ہیں تو تھوڑی سی پریشان ہوتی ہیں، لیکن یہاں پہ تسلی دی گئی کہ اللہ تعالیٰ جس سے بھی چاہے کام لے سکتا ہے، اور فرق بھی نہیں ہے، بیٹیوں اور بیٹوں میں فرق بھی نہیں ہے۔ بیٹیاں بھی ایک بہترین مفسر، مفکر، دایان حق، تبلیغ کرنے والی ہو سکتی ہیں۔ اسلام نے جو حدود دی ہے اس کے دائرے کے اندر رہ کے خواتین بھی بہترین طریقے سے تبلیغ کر سکتی ہیں۔ تو اپنی بچیوں اور بچوں کو دنیاوی معاملات کے ساتھ ساتھ، اور دنیاوی تعلیم، بلکہ اس کو میں دنیاوی بھی نہیں کہتی، علم نفع کہتی ہوں، کہ میرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ علم نفع کی دعا کی اور علم ضرر سے پناہ مانگی۔ تو قرآن کا علم بھی اگر آپ دنیا کمانے کے لیے حاصل کرتے ہیں، شہرت کے لیے، ریاکاری کے لیے، دکھاوے کے لیے، یا اپنی بڑائی اور کبریائی کے لیے، یا لوگ آپ کو رسپیکٹ دیں ایز اے دیندار، تو وہ بھی علم پھر نفع نہیں، علم ضرر ہے، کیونکہ قرآن میں آتا نا یضل بہ کثیرا و یاتی بہ کثیرا۔ تو اس لیے بہت سے لوگ اس سے بھٹک بھی جاتے ہیں۔ تو دنیاوی جو علم ہے، جو علم نفع کا علم ہے، میڈیکل کا شعبہ ہے، انجینئرنگ کا شعبہ ہے، اس میں بھی ضرور بچوں کو آگے لے کے جائے۔ ہمیں بچیوں کی بہت ضرورت ہے اس شعبے میں، گینی کے شعبے میں بچیوں کی بہت ضرورت ہے، لیکن ساتھ ان کو اپنے اللہ کا ایک بہترین بندہ اور بندی بنائیں، اور انہوں نے اللہ کا بہترین دایان حق بنائیں، اور وہ ان تمام اسلامی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے وہ بچے اور بچیاں اس دین کو آگے پھیلانے والے بنیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔